नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला शुरू है और उसी सिलसिले की एक और वीडियो हम आपकी खिदमत में लाए हैं। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर हमारा उन्वान पढ़ लिया है, आज की वीडियो का उन्वान, आज के व्लॉग का उन्वान है घरों से जिन्नात को भगाने का तरीका, घरों से जिन्नात को कैसे भगाया जाए। तो दोस्तों, घरों के अंदर जिन्नात अमूमन रहते हैं और बाज़ जिन्नात ऐसे होते हैं जो बेज़रर होते हैं, जो किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं देते, तो उनकी तो कोई इतना इशू नहीं है। लेकिन वो तो वैसे भी जो है उनके असरात वगैरह नमाज रोज़ा और तिलावत वगैरह से ख़त्म होता रहता है, वो इस चीज़ के करीब भी नहीं पड़ते। एक तो होते हैं, दूसरा ये होते हैं कि जिन्नात या तो ऐसे आते हैं, वैसे शरीर किस्म के जिन्नात घरों में आ जाते हैं। नंबर दो, ये भी हो सकता है कि किसी के कराने की वजह से, किसी के तावीज़ात वगैरह कराने की वजह से वो आपके घर में मुसल्लत हुए हों। तो ये दोनों जो जिन्नात हैं, अगर जो शरीर होते हैं, वो चाहे खुद से आए हों, चाहे किसी आमिल की वजह से आए हों, अक्सर तौर पे आते आमिलीन की वजह से ही हैं। तो ये अगर इस तरह के आए हुए हों, तो उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप इनको ट्रखाएँ नहीं, आप इनको सीरियस लें, आप इनको इतना लाइट ना लें कि आप इसके इलाज की तरफ भी तवज्जो ना दें। आप उसको वहम गुमान या इसको बुज़दिली या कमज़ोर एतकादी का नाम ना दें। इसको कमज़ोर अकीदे का, ज़ईफ़ुल अकीदे का नाम हरगिज़ नहीं देना चाहिए, बल्कि इसका मुस्तकिल तौर पे इलाज कर लेना चाहिए। शुरू में होता क्या है कि हम लोग अक्सर तौर पे ऐसे ही होता है कि अक्सर लोग ऐसे होते हैं, शुरू में जब ये अलामात आना शुरू हो जाती हैं जिन्नात की तरफ से, तो वो उसको वहम करार देते हैं या कमज़ोर कहते हैं कि इसका अकीदा कमज़ोर है, ये बंदा खुद डरपोक है, बुज़दिल है, फ़लाँ है। तो इसमें एक नतीजा क्या निकलता है कि वो इलाज की तरफ सही तवज्जो नहीं होती। जब जान के लाले पड़ते हैं, काम बहुत वज़नी हो जाता है, वो चीज़ जो घर के अंदर मौजूद होती है, कुव्वत पकड़ जाती है, फिर उसके बाद आमिलीन के पास भेजते हैं, ना फिर आओ देखते हैं, ना ताओ देखते हैं, ना आमिल बस जी फ़लाँ बंगाली बाबा और फ़लाँ बाबा और पता नहीं कितने बाबों के पास चक्कर लगा के तब ये होता है कि क्योंकि ऊपर सर पे बनी होती है, बंदा इतने देर में सर्च नहीं कर सकता, इतनी देर में तहकीक नहीं कर सकता, अमलियात वाले की जांच पड़ताल नहीं कर सकता, उसके अकीदे और उसके चलन और उसके चाल का पता नहीं चल सकता। बंदे को पता नहीं होता और बंदा जो है कि किसी ऐसी जगह चला जाता है जो जिसका ना अकीदे का पता है, ना उसके मिजाज का पता है। वो बाज़ दफ़ा कोई ईसाई निकल आता है, किसी को और मज़हब का निकल आ जाता है, और उससे ये होता है कि नुकसान क्या होता है आपका, वहाँ बाज़ दफ़ा इज़्ज़तों पे भी डाके लग जाते हैं, और बाज़ दफ़ा क्या जेब का भी नुकसान हो जाता है, और हत्ता कि आपके अकीदे के ऊपर भी कदगन लगना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए चाहिए बंदे को कि जब ऐसी अलामात हों तो इसको लाइट नहीं लेना चाहिए और इसका इलाज करना चाहिए। अब सवाल ये होता है कि अब इलाज किस से कराया जाए। हम अक्सर तौर पे कहते रहते हैं कि आप अपने गिरदोपेश में देखें, अपने कुर्ब जवार के अंदर देखें, अगर इस तरह का कोई मुस्तनद आमिल आपको मिलता है जो बाशरा है, सुन्नत के ऊपर अमल पैरा है, जो वज़ाक़ता उसकी सुन्नत मुताबिक है और अकीदा उसका बिल्कुल पक्का मजबूत है, ऐसे बंदे के पास इलाज करा लेना चाहिए और ऐसे बंदे से अपने घर को हसार करवा देनी चाहिए, कड़ा लगवा देना चाहिए। अगर आपके गिरदोपेश के अंदर, आपके कुर्ब जवार के अंदर इस किस्म का बंदा मुयस्सर नहीं है, तब भी आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप क्या करें, आप खुद ही ये अमल कर सकते हैं। तो अगर इस तरह का कोई आमिल है आपके करीब में जो आपको चांद कीले लेकर पढ़ के दे देता है, बस जी कह ये लगा दो और हज़ार हो गया, तो माफ़ कीजिएगा, ये आपको ट्रखा रहा है। इसके पीछे वो मुस्तकिल तौर पे पढ़ाई अक्सर तौर पे नहीं करते, लिहाजा इस वजह से वो काम नहीं हो रहा होता। इसलिए इसको काम को सीरियसली, क्योंकि ये जान जोखिम का काम है और बहुत ही तवज्जो तलब काम होता है अमलियात के नज़दीक, इसको बाज़ आमिलीन भी ट्रखाने की कोशिश करते हैं। लिहाजा इसको चाहिए कि ऐसे काम के अंदर फुली तौर पे तवज्जो दे देनी चाहिए और इसको सही फोकस करके अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जो है रज़ा का, और इसका कि मेरे नबी का उम्मती है, मेरे अल्लाह का बंदा है, तो उसका मुखलिस होकर उसका काम कर लेना चाहिए। अगर काम आता है, नहीं आता तो भी सीधा उसको बता देना चाहिए। ऐसे पैसे लेना और इस तरह का करना, तो अमलियात वाले भी इसका खुमियाजा ज़रूर भुगतेंगे जो इस तरह का काम करते हैं। तो आज का जो मेरा वीडियो का उन्वान था, वीडियो बनाने का मकसद था, वो ये था कि जो अगर आपके पास इस किस्म का घर के अंदर कोई इशू आ रहा है, अगर आपके गिरदोपेश के अंदर भी कोई इस तरह का आमिल नहीं है, तो आप खुद इलाज करना चाहते हैं, तो खुद इलाज किस तरह करें, चलते हैं इलाज की तरफ।
تو علاج یہ ہے کہ آپ نے چاشت کی نماز کی، ہاں گھر کے اندر جتنے بھی افراد ہیں سب نے نماز کی پاسداری کرنی ہے، نماز پڑھنا ہے، اور نماز پڑھ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، صبح کی نماز کے بعد چاشت، اشراق چاشت، جب چاشت کا نماز کا ٹائم ہو آپ نے چاشت کی نماز پڑھ لینے کے بعد سورۃ بقرہ پڑھ لینی ہے، اور بلند آواز کے اندر پڑھنی ہے، یعنی بالکل دل میں نہیں پڑھنی، بلند آواز میں سورۃ بقرہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اور سورۃ بقرہ آپ اگر اس ٹائم نہیں پڑھ سکتے، آپ کی کوئی مصروفیت ہے، کوئی جاب وغیرہ ہے یا کوئی اور مصروفیت ہے جس وجہ سے آپ سورۃ بقرہ نہیں پڑھ سکتے، تو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ چاشت کا ٹائم بہت بہتر ہے، نہیں تو پھر مغرب کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس سورۃ بقرہ کو پڑھ لینے کے بعد پھر آپ نے اگلا مرحلہ، یہاں بات ختم نہیں ہوئی بلکہ سورۃ بقرہ کے پڑھ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے چلا جانا ہے گھر کے جہاں جہاں کونے بنتے ہیں، 4 کونے بنتے ہیں، ہر کونے میں شروع کرنا ہے۔ آپ کوشش کریں دائیں طرف سے شروع کریں، نہیں تو کسی بھی کونے سے شروع کر دیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ ایک کونے کے اندر چلے جائیں، وہاں آپ نے اذان دینی ہے، نیم بلند آواز میں، فل آواز، بلند آواز نہیں، آہستہ آہستہ، جیسے ہم لوگ آپس کے اندر نجی مجالس میں باتیں کر لیتے ہیں، تو اس کے اندر، اس آواز کے اندر آپ نے جو ہے بہت زیادہ آواز بھی نہ ہو اور بہت مدھم بھی نہ ہو، گزارے کی آواز ہو، اس میں آپ نے اذان دے کر وہاں جو ہے پھونک مارنی، اور پھونک مارتے ہوئے تصور یہ کرنا ہے کہ اس کونے کے اندر اور اس کے ریلیٹڈ جتنی بھی جگہ ہے جہاں اس گھر کے اندر شریر قسم کے جنات موجود ہیں، تو اس برکت سے، اس قرآن کی آیت کے برکت سے، اس اذان کی برکت سے، سورت کی برکت سے یہاں سے چلے جائیں، دفع ہو جائیں، بھاگ جائیں۔ پھر اس طرح دوسرے کونے میں آپ نے کرنا ہے، تیسرے کونے میں، چوتھے کونے میں، 4 کونوں کے اندر آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ تو یاد رکھیے یہاں اگر ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کو کندھوں کے اوپر بوجھ سا محسوس ہو رہا ہے، جی متلا رہا ہے، طبیعت کے اندر کوئی بھاری پن محسوس ہو رہا ہے، تو گھبرائیے نہیں۔ اس عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے ایک دن کیا کرنا ہے کہ 7 بار جو ہے منزل پڑھ لینی ہے۔ 7 بار منزل پڑھ کے پانی کے اوپر پھونک مار کے ایک پانی پہلے تیار کر رکھنا ہے۔ ایسی صورت میں اندر جہاں بھی کہیں آپ کو یہ علامت پیش آ رہی ہو تو وہ آپ نے پانی فوراً پی لینا ہے، آپ کا جسم سے فوراً یہ چیزیں بھاگ جائیں گی اور آپ کے قریب بھی نہیں آئیں گے بلکہ آپ سے ڈریں گی۔ اور جو سورۃ بقرہ آپ ڈیلی کی بنیاد پہ پڑھیں گے تو وہ اس پانی کے اوپر بھی آپ پھونک مار دے دیجئے گا، اور آخر میں 21 دن جب عمل کر لیں گے، آپ نے کیا کرنا ہے، ہر 5ویں دن، وہ کیونکہ پانی کی بوٹل آپ کے پاس ہوگی، ہر 5ویں دن یا تیسرے دن اگر کر سکتے ہیں ٹھیک، نہیں 5ویں دن بھی نہیں کر سکتے تو 7ویں دن کر لیں، یعنی آپ کے عمل کے دوران 3 دن یا پورے 21 دن کے اندر 3 مرتبہ آپ کو یہ کرنا پڑے گا۔ 7 دن کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے کہ وہ پانی کا جو دم شدہ پانی ہے اس سے تھوڑا سا پانی نکال کے آپ نے بڑے پانی کے اندر، بالٹیوں کے اندر، بڑے ڈول کے اندر ڈال کے، جب گھر کی آپ صفائی کریں گے، گھر کے دھونا ہے تو وہ پانی بھی ساتھ لگا لیں، اور اس کے چھینٹے مختلف جگہوں پہ لگا لیں، کونوں کے اوپر لگا لیں، چھت کے اوپر بھی چھینٹے لگا دیں۔ اگر 7 دن کے بعد بھی نہیں کر سکتے، کم از کم یہ ہے کہ 21 دن کے اندر ایک بار ضرور کر لیں، پر کرنا ہے، اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ گھر کے اندر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ چیز بھاگ جائے گی، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا گھر جو ہے محفوظ ہو جائے گا، جنات کے ٹھکانوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ اور اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم جنات کو بعض دفعہ گھروں میں خود لاتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ کیسے لاتے ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ ہم گھر کے اندر میوزک چلا لیتے ہیں، ہمارے گھروں کے اندر ٹی ویاں ہوتی ہیں، اور اس وجہ سے میوزک کی آواز سے ہم خود دعوت دے رہے ہوتے ہیں، شیاطین بڑے خوش ہوتے ہیں، اس سے خود آ جاتے ہیں۔ خیر ہمیں چاہیے اپنے بچوں سے موبائل اور ان ٹی وی اور کمپیوٹر اور ان چیزوں سے ہم ان کی فلی نگرانی کریں، تاکہ وہ میوزک وغیرہ ان چیزوں سے پرہیز کریں اور بہر سے منحوست کو اپنے گھر میں ہرگز نہ بلائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔